नसीहतें उलमा ने की वो की होगी। नमाज पढ़ता था या नहीं पढ़ता था ये नहीं देखा जाता, हज किया था नहीं किया था ये नहीं देखा जाता कि हाजी है तो ही चलूंगा, मस्जिद का इमाम धरना देकर बैठेगा, नहीं हाजी है तो ही चलूंगा, नमाजी है तो ही चलूंगा, नहीं। कानों में खबर आई इंतकाल हुआ, चल पड़े, नमाजी भी चले, परहेजगार भी चले, सब चले, जनाजे की नमाज पढ़ी, उससे पहले और बाद कंधों पर उठाया, आलिम है तो भी अपने कंधे पर उठा रहे हैं, हाजी है, नमाजी है, परहेजगार है तो भी ये मैयत को कंधे पर उठा रहे हैं। पूछा जाए तो ये मैयत को शान और इज्जत और मकाम और एहतराम वाला बनाया किसने? आप कहोगे कि नमाज ने बनाया, तो नमाज तो बेशुमार बेनमाजी भी इंतकाल करते हैं, फिर भी वही हाल है, कंधे पर ही उठाया जाता है। ऐसे नहीं बेनमाजी घसीट कर लेके जाएंगे, बेनमाजी रस्सी गले में डाल करके खींचते हुए लेके जाएंगे, नहीं। वही इज्जत है, वही एहतराम है, वही मकाम है। बेनमाजी मौलाना साहब मैं कंधा नहीं दूंगा, बेनमाजी था, नहीं। जैसा भी था गुनहगार, मुसलमान था, इंतकाल हुआ, आलिम नीचे, इमाम नीचे, हाजी नीचे, काजी नीचे, मुत्तकी परहेजगार, और सही किस्मत अगर किसी वली की शिरकत हो जाए तो वली भी अपने कंधे पर जनाजे को उठाए, खुशकिस्मती। तो ये जनाजे को इज्जतों और शराफतों से नवाजा किसने? मकाम और मर्तबे का मालिक बनाया किसने? हज करते तो बाद में मकाम मिलता, नमाज पढ़ते तो बाद में मकाम मिलता, तो जवाब यही मिलेगा कि सिर्फ एक कलमा पढ़ने वाला था या कलमे पढ़ने वाली थी। एक कलमे ने, जो रब का एक कलमा पढ़ा, मुस्तफा का नाम लिया, एक कलमे ने ये इज्जत वाला बनाया कि इधर रूह निकली, आलिम भी नीचे है, जनाजा ऊपर है, मुत्तकी भी नीचे है, जनाजा ऊपर है, हाजी भी नीचे है, जनाजा ऊपर है, वली भी, कुतुब अब्दाल जो भी है सब नीचे है, जनाजा ऊपर है। शान ये है, आलिम कह रहा धीरे लेके चलो, हिलने न पाए, शान वकार से लेके चलो, हिलने न पाए, जनाजे को तकलीफ भी मत दो, फूलों से सजा करके, कंधों पर उठा करके, वकार, इज्जत, शान, शौकत के साथ जनाजे को लेके जा रहे। मियां नमाज पढ़ी या न पढ़ी ये बात का मरहला है, हज किया या न किया ये बात का मरहला है। एक कलमे ने ये मकाम अता दिया है, तो फिर जो रब की नमाज पढ़ने वाला होगा, कुरान पढ़ने वाला होगा, वो किस मकाम और शान का मालिक होगा? सिर्फ कलमे ने ये इज्जत दी। तो कलमे में इतनी ताकत है, तो अगर नमाजी हो, मैयत भी हो और नमाजी भी हो, मैयत भी हो और कुरान का कारी भी हो, मैयत भी हो और काबतुल्लाह का हाजी भी हो, मैयत भी हो और आशिक के रसूल हो, तो फिर उनको जो इज्जत मिलेगा, इज्जत मिलेगी, एहतराम मिलेगा, उसका अंदाजा न मैं लगा सकता हूं न आप लगा सकते हो। लेकिन प्यारो, शर्त है कि हम ईमान सलामत लेके जाएं, ईमान सलामत लेके जाएं। अगर ईमान में खोट होती तो आज ये इतने उलमा आते ना, ईमान में गड़बड़ी होती तो इतने अजीज हाजी नमाजी परहेजगार यहां शिरकत न करते। कि खींच करके कौन लेके आया है? कि ईमान लेके आया है, ईमान ही तो खींच के लेके आया है। तो प्यारो, सबसे कीमती जो हमारे पास ताकत है वो है ईमान। ये दुनिया में भी काम देता है, मरने के बाद हमारी नजरों के सामने दिखा करके इज्जतों से नवाजा जाता है कि ये कोई और इज्जत नहीं है, ये ईमान की इज्जत है। जब ये दुनिया में, दुनिया की नजरों के सामने ये इज्जतें हैं, तो फिर जो मैदान महशर में इज्जतों से नवाजा जाएगा। ईमान वालों को मैदान महशर में शान आन बान के साथ उनकी इज्जतों और वकारों का जो धूमधाम के साथ प्रचार होगा, उसका अंदाजा हम लगा नहीं सकते हैं। लेकिन फिर भी शर्त है कि हम ईमान बचा करके जाएं। 70 साल तक मुसलमान रहा, नमाजी रहा, हाजी रहा, काजी रहा, परहेजगार रहा, पहली सबका नमाजी रहा,
لیکن ایمان بچا کے نہیں گیا. مرتے مرتے کوئی ایسا کلمہ بول دیا, ایمان سے نکل گیا. آپ بتاؤ کہ ساری عبادتیں کام آئے گی؟ کچھ کام آئے گا؟ نماز کام آتی ہے ایمان کے بعد, روزہ کام آتا ہے ایمان کے بعد, حج کام آتا ہے ایمان کے بعد. یہ ساری چیزیں بعد میں ہے. یہ عمل ہے, ایمان ہے تو عمل مقبول ہے. اگر ایمان نہیں تو عمل بھی مقبول نہیں ہے. تو سب سے پہلے جو ہمارے پاس جو چیز ہے وہ ایمان ہونا چاہیے. کبھی ہم نے اس پہ سوچا کہ کس جملہ بولنے سے ایمان سے ہم نکل جائیں گے؟ کبھی کفریات کلمات علماء سے ہم نے سنے سیکھے کہ کون سا وہ کلمہ ہے کہ اگر بولیں گے تو ایمان سے نکل جائیں گے؟ قیمتی, اتنا قیمتی, لیکن اس پہ غور نہیں کیا گیا. عقائد کے بارے میں ہم نے سیکھا, کسی کے پاس بیٹھے کہ ہمارا عقیدہ کیا ہے, وہ لے کے جائیں گے تو قبر میں مصطفیٰ کا دیدار ہوگا. وہ کون سا عقیدہ ہے وہ لے کے جائیں گے تو مصطفیٰ سینے سے لگائیں گے. وہ کون سا نظریہ ہے اگر وہ بچا کے جائیں گے تو حضور خوش ہو کر کے مسکرا کر کے فرمائیں گے میں تو تیرا ہی انتظار کر رہا تھا. پیارو, آقا کائنات کے فرمان کا مفہوم ہے, ایسا وقت آئے گا کہ لوگ صبح ایمان کی حالت میں کریں گے, شام کفر پر کریں گے. ایسا وقت آئے گا کہ لوگ شام ایمان کی حالت میں کریں گے, صبح کفر کی حالت میں کریں گے. یہ گانے, یہ باجے, یہ چلتے ہوئے موبائلوں پر طرح طرح کی مکاریاں, عیاریاں, کہ ہمارے ایمان کو چھیننے کی کوششیں تو نہیں ہیں. یہ پھوٹ اور یہ فتنہ, جو فساد, کہیں ہمارے ایمان کو چھیننے کی کوششیں تو نہیں ہیں. اگر ایمان چلا گیا پھر اگر داڑھی اتنی نہیں اتنی بھی بڑھائی تو بھی کام کی نہیں. ایمان چلا گیا پھر صبح سے لے کر شام تک, شام سے لے کر صبح تک, پورا دن پوری رات قرآن پڑھتا رہا تو بھی کام کا نہیں. قرآن شفاعت کرے گا ایمان کے بعد, ورنہ تو غیر بھی قرآن پڑھتے ہیں. بہت سارے غیر بھی نماز پڑھتے ہیں, جمعے میں بھی ٹوپی لگا کے کہیں کھڑے ہو جاتے ہیں, کہیں عید میں کھڑے ہو جاتے ہیں. چیزیں کام آتی ہے ایمان کے بعد. تو ہمیں ایمان و عقیدہ پیارو بچانا بے حد ضروری ہے. کہیں ایسا نہ ہو ایک قیمتی چیز, انمول ہیرا ہمارے ہاتھ سے نکل جائے. ہیرے کی مثال میں نے دی, ہیرو سے بھی قیمتی ہے. کوئی ہیرو کی ایمان کے سامنے وقاحت نہیں ہے, ہیرا موتی. اس لیے ہمیں ایمان کی ہر دم فکر کرنی چاہیے کہ یہ جملہ میں بول رہا ہوں کہیں ایمان سے نکل تو نہیں رہا. یہ میں نے بات کی کہیں کہ میرے بعد یہ جملہ کہیں شریعت مطالعہ سے ٹکرا کر کہیں دائرہ اسلام سے باہر تو نہیں نکلا.